बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ नाइट विद अनीका निसार। नाज़रीन, पाकिस्तान का सियासी निज़ाम तेज़ी से उस तरफ बढ़ा है जहाँ इंतखाबात करीब करीब हैं। क्या 11 दिन बाद इंतखाबात के लिए केयर टेकर सेटअप को लेकर आया जाएगा? उससे पहले ही मामलात को तय कर लिया जाएगा। क्या केयर टेकर सेटअप 60 दिन के लिए होगा या 90 दिन के लिए होगा? ये तमाम वो सवालात हैं जो हर पाकिस्तानी पूछ रहा है। केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर कौन होगा? क्या प्राइम मिनिस्टर कोई सियासी शख्सियत होगा या कोई टेक्नोक्रेट होगा? पाकिस्तान के बहुत सारे मामलात के फैसले अब सेक्शन 230 की अमेंडमेंट के बाद, जो इलेक्शन एक्ट 2017 के अंदर अमेंडमेंट्स हुई हैं, उसके बाद बहुत सारे फैसले केयर टेकर सेटअप ले सकेगी। इसलिए केयर टेकर सेटअप भी उतना ही इंपॉर्टेंट। क्या मामलात खुश उसलूबी से ये तमाम इत्तेहादी तय कर पाएंगे जो कि अब खुल कर अखाड़े के अंदर आ गए हैं एक दूसरे के खिलाफ? इस हवाले से बात करेंगे। सेकंड सेगमेंट में हम बात करेंगे बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। पाकिस्तान की मईशत को आगे बढ़ाना होगा। हम कब तक कशकोल लिए फिरते रहेंगे एक एक 2-2 बिलियन के लिए मारे मारे IMF के और अपने दोस्त ममालिक के दर पे ठोकरें खाते रहेंगे? हमें अपने पाँव पे खड़ा होना है तो अपने पोटेंशियल को पूरे तरीके से यूटिलाइज करना होगा। और पाकिस्तान के जहाँ एग्रीकल्चर और IT का पोटेंशियल है और बहुत सारे पोटेंशियल्स हैं, वहीं एक माइंस और मिनरल्स का पोटेंशियल भी है जिसको हम लोगों ने 75 साल के अंदर टैप नहीं किया। लेकिन सबसे पहले सेगमेंट के लिए हम जाएंगे सियासत की तरफ और हमारे साथ मौजूद है फैसल करीम कुंडी साहब, जो कि सेंट्रल सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हैं और मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं पॉवर्टी एलिविएशन एंड सोशल सिक्योरिटी के। कुंडी साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग मी इन द शो। फैसल करीम कुंडी साहब, 11 दिन रह गए हुकूमत के और दरारें इस कदर हमें जमातों में नजर आ रही हैं कि ऐसा नहीं लग रहा कि जैसे आपस में हुकूमत मिलकर कर रहे हैं, इत्तेहादी हैं। ऐसे लग रहा है कि जैसे मुखालिफिन हैं और इंतखाबात के लिए तैयार हैं। इस टाइम पर आप लोगों ने बहुत सारे फैसले करने हैं। निगरां हुकूमत का सेटअप को देखना है आप लोगों ने, निगरां वजीर आज़म कौन बनेगा इसको देखना है, इंतखाबात की बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि आप लोगों ने मिलकर देखनी है। ऑब्वियसली अपोजिशन के साथ मिलकर, राजा रियाज साहब के साथ मिलकर। नॉट जस्ट दैट, अभी रिसेंटली वीकेंड पे जो इंसदादे पुरतशद्दुद दहशतगर्दी था का बिल था, उसके ऊपर सिर्फ अपोजिशन ने नहीं बल्कि हुकूमत के अपने लोगों ने खुल कर बात की है उसके अगेंस्ट। ये जो आपस की दरारें और कोऑर्डिनेशन का फुकदान है, ये आपको सारी चीज़ें करना अलाउ करेगा जो आप लोगों ने एंड के डेज़ के अंदर करनी है, कंसिडरिंग के केयर टेकर सेटअप को डिसाइड करना है? इतनी सारी कोऑर्डिनेशन की चीज़ें लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन के साथ एंड के दिनों में किस तरह से चलेंगी फैसल करीम कुंडी साहब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, बहुत सी चीज़ें जो आपने भी जिक्र किया हुकूमत ने करने हैं और फैसले भी लेने हैं, चीज़ें भी करनी हैं। बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है। कुछ चीज़ों पे इत्तेहादी जमातें एग्री होती हैं, कुछ जमातों पे एग्री नहीं होती। अभी रिसेंटली जब आप देखें, जब आया 230 के हवाले से जो इलेक्शन एक्ट 230 में अमेंडमेंट थी, जिस पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने और बाकी जमातों ने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया था, उसके बाद फिर ये अमेंडमेंट हुई, मतलब आया ये कमेटी में आया, कमेटी में अमेंडमेंट हुई और उसके बाद जब सब राज़ी हुए तो हमने उसको पास कर दिया। तो ऐसी चीज़ें हैं। देखें, वज़ीर आज़म के हवाले से जो आपने बात की, निगरान वज़ीर आज़म के हवाले से, वो भी जो है हमारी कमेटी जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की और PMLA की कमेटी जो है उनकी आज भी मीटिंग है और भी मीटिंगें चलती रहेंगी। आज कोई फाइनलाइजेशन नहीं होगी लेकिन मीटिंग्स हो रही हैं। उस पर भी कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कि मैं समझता हूँ कि बैठ के जो है, अब जैसे आज कमेटी जब मिलेगी उसके बाद भी मुलाकातें होंगी। फिर लीडर ऑफ़ द हाउस जो कि प्राइम मिनिस्टर साहब हैं, वो 3 नाम शॉर्ट लिस्ट करके तमाम इत्तेहादी जमातों से लेकर जाएंगे लीडर ऑफ़ द अपोजिशन के पास, और फिर उनमें से एक ने वज़ीर आज़म बनना है। तो ये चीज़ें हैं और मैं समझता हूँ कि ये लीडर ऑफ़ द हाउस और लीडर ऑफ़ द अपोजिशन के लेवल पे ये मामला हल हो जाएंगे वज़ीर आज़म के। तो कुछ चीज़ों पे इत्तफ़ाक़ होता है, कुछ पे नहीं होता। आपने जो एक्ट की सेनेट की बात की, बिल्कुल इसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को भी तहफ़्फ़ुज़ात थे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इत्तेहादियों को भी तहफ़्फ़ुज़ात थे, सबको तहफ़्फ़ुज़ात थे। इसलिए उसको जो है पेंडिंग कर दिया गया है और उसको दोबारा इसको देखा जाएगा। देखें, हमें जल्दबाजी में ऐसी चीज़ें नहीं करनी चाहिए जो कल हमारे अपने गले पड़ें और फिर कल जब हम आपके साथ चंद दिनों बाद या खुदा न खास्ता हमारे ऊपर वो जब इम्प्लीमेंट हो, फिर आप भी कहेंगे कि जी आप लोगों ने तो पास किया, आपकी हुकूमत ने पास किया, अब आपके ऊपर लागू हो रहा है। तो इस चीज़ को जो है हुकूमत में रहकर इतनी स्पीड में नहीं जाना चाहिए। मैं समझता हूँ कि चीज़ों को थोरोली स्टडी होना चाहिए और उसके बाद इसके ऊपर जो है चीज़ें होनी चाहिए, जिसलिए हमने इसको। कुंडी साहब, आपकी बात बजा कि बहुत सारी चीज़ों को थॉरली स्टडी होके होना चाहिए, स्पेशली जाती हुई हुकूमत इस तरह की लेजिस्लेशन करे तो और ज़्यादा सवालात उठते हैं। लेकिन आपकी बात से ऐसा लग रहा है कि जैसे ये हुब्बे अली में नहीं लेजिस्लेशन की जा रही, अच्छी इंटेंशन के साथ नहीं की जा रही, ये बेसिकली बुग़्ज़े माविया के अंदर की जा रही है कि मामलात एक सियासी जमात के अगेंस्ट किए जाएँ। यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मद्देनज़र रखते हुए ये पूरी की पूरी कानून साजी की गई है। इसके अंदर बेसिकली
ایکسٹریمزم یا دہشت گردی کی ڈیفینیشن کو چینج کرنے کی، پولیٹیکل معاملات کو ایڈ کر کے اس کو گھسانے کی کوشش کی جا سکتی ہے. تو کیا یہ تاثر جو اس سے آیا ہے کہ آپ نے بیسکلی پی ٹی آئی کے بغض میں یہ لیجسلیشن کی ہے آپ کی حکومت نے، اب آپ چاہے وہ اس کو PMLN کہیں یا کوئی بھی کہیں، کیا یہ تاثر درست ہے؟ میں بالکل اس سے ایگری نہیں کرتا. ہم کوئی بھی جو ہے وہ تحریک انصاف کے بغض میں ایسی چیزیں نہیں کرنا چاہتے اور نہ کرنا چاہتے اور نہ کریں گے، کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی پہلے اس نے اپنا پوائنٹ آف ویو دیا تھا کہ ہم کسی بھی سیاسی جماعت کے جو ہے وہ بین کرنے کے بھی حامی نہیں ہیں. پارٹی میں اچھے برے لوگ ہوں گے، لیکن ہم یہ نہیں کہتے کہ پولیٹیکل پارٹی بین ہو. ماضی میں ایک ڈکٹیٹر نے پاکستان پیپلز پارٹی کو بین کرنے کی کوشش کی. ہم نے پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین اس کے بعد بنائی، آپ کو یاد ہوگا. لہٰذا یہ چیزیں جو ہیں ایسی چیزیں نہیں ہونی چاہیے. ہر پارٹی کو، ہر سیاسی جماعت کو ایکول پلینگ فیلڈ ملنا چاہیے. ہاں، اس جماعت میں اگر کوئی اچھے برے لوگ ہر جماعت میں ہوتے ہیں. اس جماعت میں PTI میں اگر ایسے لوگ ہیں جس میں ان کے پارٹی کا چیئرمین ہو، ان کے پارٹی کا عہدیدار ہو، ان کی پارٹی کا ورکر جو بھی ہو، جس نے 9 مئی کے واقعات میں جو ہے پیش ہو، جس نے پاکستان کی جو ہے وہ فوجی املاک اور اس چیزوں میں جو ملوث ہوئے ہوں، تو اس کو تو معافی نہیں ہے. لیکن پارٹیز کو ہم نہیں کہتے کہ بین ہو، اور پارٹیز کو الیکشن میں ہونا چاہیے اور پارٹیز پہ کوئی بین نہیں ہوئی، اور کسی بھی بغض معاویہ میں جو ہے کوئی چیز ایسا نہیں کرنا چاہیے. اچھا، آپ کی بات ایک طرف ہے کنڈی صاحب، لیکن رانا ثناء اللہ صاحب نے کچھ اور اشارہ کیا. اوور دی ویکینڈ انہوں نے اشارہ کیا کہ دیکھیں بیسکلی پولیٹیکل ایشوز بھی اس طرح کے ہو چکے ہیں کہ وہاں بھی دہشت گردی کا عنصر آ گیا ہے. اشارہ ان کا پاکستان تحریک انصاف کی طرف تھا. آپ کہہ رہے ہیں کسی جماعت کے اوپر اس طرح کا ایکشن نہیں ہونا چاہیے، دوسری طرف وہ اس طرح اشارہ کر رہے ہیں جس کی میں بات کر رہی ہوں بیسکلی. تو آپ دونوں کے پوائنٹ آف ویو میں ڈفرنس لگ رہا ہے فیصل کریم کنڈی صاحب. دیکھیں، گھر میں اگر ایک فیملی ہو تو فیملی میں بھی جو ہے وہ ڈفرینس آف اوپینین ہوتا ہے. ایک جگہ پہ کچھ ایشوز پہ ہوتے ہیں، کچھ پہ نہیں ہوتے ہیں. یہ رانا ثناء اللہ صاحب کی ایک اسٹیٹمنٹ ہے جو کہ PMLN کی ہے. PMLN کا پوائنٹ آف ویو ہے. میں نے پاکستان پیپلز پارٹی کا پوائنٹ آف ویو آپ کو بتایا. PMLN ہے یا 12-13 ہماری جماعتیں ہیں، اتحادی جماعتیں ہیں، اس میں ہر جماعت کا اپنا ایک پوائنٹ آف ویو ہو سکتا ہے. مختلف ایشو پہ ہو سکتا ہے، کہیں پہ ہمارے اختلاف ہوگا، کہیں پہ ان کے اختلاف ہوگا. اختلاف جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ جمہوریت کا ایک حسن ہے، وہ آپ کر سکتے ہیں. لیکن جب یہ اتحادی جماعتیں آپس میں بیٹھتی ہیں اور ہم اپنا پوائنٹ آف ویو ہم میٹنگ میں جا کر بتاتے ہیں کہ یہ پوائنٹ آف ویو ہے، اس کے یہ فائدے ہیں، یہ نقصانات ہیں، ہم آپس میں بیٹھ کر ایک کنسنسس پیدا کرتے ہیں اور اس کے بعد ایک فیصلہ کرتے ہیں. رانا ثناء اللہ صاحب کا اپنا ایک ویو ہے، پوائنٹ ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ پوائنٹ آف ویو ہے کہ جو میں نے آپ کو بیان کیا. باقی جماعتوں کا بھی پوائنٹ آف ویو ہوگا. لہٰذا اب اس کے اوپر بیٹھ کر انشاءاللہ مطلب ہے کہ ہم بات کریں گے، ہم بتائیں گے، ہم اس کو بتائیں گے اس کے کیا مطلب ہے کہ پازیٹیو پوائنٹس ہے اسے کیا. کوئی صاحب یہاں کنفیوژن آ جاتی ہے. وہ کنفیوژن یہ ہے کہ ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں رانا ثناء اللہ صاحب کا PMLN کا موقف ہے، آپ کا جو ہے پیپلز پارٹی کا موقف ہے، لیکن بات یہ ہے کہ رانا ثناء اللہ صاحب انٹیریئر منسٹر ہیں، آپ منسٹر فار پاورٹی ایلیویشن اینڈ سوشل سیکیورٹی ہیں. اسی طریقے سے شہری رحمان صاحبہ منسٹر فار کلائمیٹ چینج ہیں. آپ لوگ بات کرتے ہیں پیپلز پارٹی کے تحت کے پلیٹ فارم پہ، وہ بات کر رہے ہیں PMLN کے پلیٹ فارم پہ. تو حکومت کے پلیٹ فارم پہ کون بات کر رہا ہے؟ اگر حکومت میں آپسی اختلافات ہوں وہ تو میٹنگز کے اندر بات ہونی چاہیے. کیا پھر ہم سمجھ لیں کہ حکومت کا اصل اختتام ہو چکا ہے ابھی؟ نہیں، دیکھیں ماضی میں بھی جو چیزیں ہماری ہوئیں، جب سے ہماری حکومت آئی، ہمارے مختلف جگہوں پہ ہمارا ڈفرینس آف اوپینین رہا ہے. جو آپ نے پریس کانفرنس کی بات کی ہے، میں پاکستان پیپلز پارٹی کے انفارمیشن سیکرٹری ہوں. مختلف ایشوز پہ ہماری ایز اے انفارمیشن سیکرٹری میں نے بہت سی چیزیں، ہم نے آفیشیل پریس کانفرنسز بھی کی ہیں. ہم نے پارٹی کے بیہاف پہ جو ہے ایز اے انفارمیشن سیکرٹری بہت سی پریس کانفرنسز کی ہیں. اس میں ہم نے اپنا پوائنٹ آف ویو بھی بتایا. حکومت کا پوائنٹ آف ویو حکومت کے حوالے سے جب ہوتی ہے وہ بھی ہم آپ کو بتاتے ہیں کیا کیا چیزیں ہیں. لہٰذا یہ چیزیں ایسی نہیں ہیں. دوسری بات یہ کہ بالکل ڈیفینیٹلی الیکشن آ رہا ہے تو یہ 13 جماعتوں کا اتحاد ہونا بہت مشکل ہوگا. ہر الیکشن میں اپنی ایک صف بندی ہوتی ہے. یہ جو آج اتحادی جماعتیں، یہ ماضی میں PTI کی اتحادی جماعتیں تھیں، آپ کو یاد ہوگا. اور اس سے پہلے ہمارے ساتھ بھی اتحادی جماعتیں مختلف تھیں. 2008 میں سے لے کر 13 تک مختلف سیاسی جماعتیں ہمارے ساتھ بھی اتحاد میں تھیں، پھر نہیں تھیں. اب ہمارے ساتھ اتحاد میں ہیں. اگلا الیکشن ہونا ہے. پارٹی لیڈرشپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ انہوں نے کون کون سی جماعت کے ساتھ اتحاد کرنا ہے، سیٹ اسپینڈ کرنی ہے. مجھے یہ نہیں لگتا کہ تمام جماعتوں کا آپس میں ایک اتحاد ہو سکتا ہے، کیونکہ 11-12 جماعتوں میں اگر آپ بات کریں تو کون کون سی سیٹ، کون سا پولیٹیکل پارٹی جو ہے کسی کے لیے قربان کرے گی، اپنے پارٹی کے عہدیدار کو، اپنے پارٹی کے ٹکٹ ہولڈرز کو قربان کرے گی. لہٰذا میں نہیں سمجھتا کہ ایسا سچ ہو سکے. ہاں، اتحاد ہوں گے، میں بھی نئی صف بندی ہو، نئی سیٹ اسپینڈ ہو، لیکن یہ وقت بتائے گا کہ اس پہ جو ہے آگے کیا ہو سکتا ہے، کیا نہیں ہو سکتا. لیکن یہ
یہ نہیں ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ 10-12 دن رہ گئے اور ابھی سے ہم نے جو کوئی فائرنگ شروع کر دی یا اختلافات شروع، ایسے نہیں ہے. ہم نے ہمیشہ اپنا پوائنٹ آف ویو دیا ہے، لیکن ہمارا پوائنٹ آف ویو ہمیشہ ایسا رہا ہے کہ ہم نے پارٹی میٹنگز میں بات کی ہے، ہم نے جو ہے وہ کیبنٹ میں بات کی، ہم نے کبھی میڈیا کے ذریعے بات چیت کرنے کی کوشش نہیں کی ہے. لہٰذا ہمارے میں اور شاید باقی جماعتوں میں یہ فرق ہو. اب تو لیکن وہ اختلاف کھل کے سامنے آ گیا کنڈی صاحب، اب تو وہ میٹنگز کے اندر نہیں رہا، سامنے آ گیا، پریس بریفنگز میں آ گیا، جس طرح آپ بھی فرما رہے ہیں. لیکن بڑا اختلاف ہوا تھا پہلے اسحاق ڈار صاحب کے نام پر، اس کے اوپر آپ نے شہری نعمان صاحبہ نے، جیسے میں نے پہلے بھی عرض کیا، کہ میٹنگ کی تھی، وہ پریس بریفنگ کی تھی. اس کے ساتھ ساتھ اب ایک اور ایشو کھڑا ہو گیا ہے. پرائم منسٹر صاحب نے باقاعدہ طور پر کہہ دیا ہے کہ موسٹ پرابلی تحلیل پہلے ہو جائے گی ساری کی ساری اسمبلی، اور انتخابات کے لیے 90 دن کا جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہوگا وہ فیزیبل رہے گا. کیا پاکستان پیپلز پارٹی کا اس کے اوپر بھی کوئی اختلاف ہے؟ ان کا پوائنٹ آف ویو کیا ہے کہ 90 دن کا کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہونا چاہیے یا مدت مکمل کرنی چاہیے اسمبلی کو اور 60 دن کا کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہونا چاہیے؟ دیکھیں، اس چیز سے میں نے پہلے بھی کافی چینلز پہ اور اسی دن جسے نام اسحاق ڈار صاحب کا چل رہا تھا، اسی دن میں نے کلیریفیکیشن پارٹی کی طرف سے دی تھی. دیکھیں، کچھ بڑے کریڈیبل چینل ہیں، انہوں نے خبر چلا دی اسحاق ڈار صاحب پرائم منسٹر بن رہے ہیں، پی ایم ایل نے نام دے دیا ہے. پھر شام کو اور رات کو یہ خبر چل گئی، پیپلز پارٹی بھی ایگری ہو چکی ہے اور دبئی میں میٹنگ بھی ہو چکی ہے پارٹی لیڈران کے درمیان، اور یہ بات فائنل ہو گئی. کوئی بات فائنل نہیں تھی، لیڈرشپ کی کوئی دبئی میں میٹنگ نہیں ہوئی تھی، اور جس وقت یہ نیوز چل رہی تھی کہ ہماری دبئی میں میٹنگ، اس وقت ہماری لیڈرشپ دبئی میں موجود ہی نہیں تھی. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہم نے اپنی طرف سے بتایا کہ اسحاق ڈار صاحب کا نام ہمارے پاس آیا ہی نہیں ہے. جب آئے نہیں ہے تو ہم کیوں ڈیبیٹ کریں گے؟ تو لہٰذا یہ میڈیا کی طرف سے ایک خبر چلی تھی کہ انہوں نے کیا تھا، ہم نے نہیں دی تھی. نہ پوچھے کہاں سے چلوائی گئی. آئے گا اسحاق ڈار صاحب کا نام تو ہم اس کے اوپر ڈیبیٹ کریں گے اور بتائیں گے جی اسحاق ڈار صاحب کا نام آ چکا ہے، ہم اس پہ جو ہے وہ ڈیبیٹ کر رہے ہیں. لیکن جب نام ہی نہیں آیا اور پی ایم ایل این نے بھی بتا دیا کہ ہم نے نام دیا ہی نہیں تھا، تو لہٰذا یہ چیزیں جو صرف جو ہے وہ میڈیا کے ذریعے ذرائع سے خبر چلانا یہ ہے وہ ہے. ابھی بھی جو ہے میں بھی کوئی ذرائع سے چلا جی فلاں بندے کا نام آ گیا. اب اسلام آباد میں جس شہر میں آپ ہیں اور ہم ہیں، وہ پہلے ہی میں نے کئی دفعہ کہا کہ 7 وزیر اعظم تو اسلام آباد میں گھوم رہے ہیں، جو کسی کو آپ بتا رہے ہیں کہ یہ وزیر اعظم بن رہے ہیں، کوئی خود بتا رہا ہے کہ شاید مجھے بھی آفر ہوئی ہے. تو یہ چیزیں چلتی رہتی ہیں اور یہ چیزیں شاید چند دن چلیں، اس کے بعد جب ایک کنسنسس پیدا ہو جائے گا تو ایک ہی بندے نے وزیر اعظم بننا ہے. تو ایسی سچ جو ہے وہ اس پہ کوئی اختلاف نہیں ہے. دوسرا اسمبلیوں کا جو ہم پاکستان پیپلز پارٹی کا اس پہ بڑا کلیئر موقف ہے کہ پارلیمنٹ اپنی میعاد پوری کرے اور 60 دن کے اندر الیکشن ہوں. لیکن ہماری اتحادی جماعتیں اور پی ڈی ایم کی کچھ اتحادی جماعت مینس پی ڈی ایم جو ہے وہ یہ چاہتی ہے، پی ڈی ایم کی ایک دو کا جماعتیں چاہتی ہیں کہ 90 دن کے لیے جو ہے وہ ہو، 90 دن کی کیمپین ہو. لہٰذا اس پہ یہ ہے کہ شاید 9 تاریخ کو جو ہے پرائم منسٹر سمری بھیجیں اور 48 گھنٹے کے اندر جو ہے وہ اگر پریزیڈنٹ صاحب سائن نہیں کرتے تو 48 گھنٹے میں جو ہے وہ اسمبلی ٹوٹ جائے گی. تو 11 تاریخ کو ہو جائے گی تاکہ وہ کہتے ہیں کہ میں 90 دن چاہیے. اگر پیپلز پارٹی کا موقف کوئی سنے اور پیپلز پارٹی کی خواہش ہو تو وہ 60 دن کے اندر الیکشن ہونا چاہیے. So you don't agree with that، لیکن اتحادیوں کی وجہ سے اگری کرنا پڑا ہے. لیکن کنی صاحب آخری سوال، مسئلہ اب صرف انتخابات کا نہیں ہے، مسئلہ ایک اور اٹھ کھڑا ہوا ہے. کچھ عرصے کے اندر ابھی آپ نے دیکھا پرسوں باجوڑ کے اندر کتنا ڈیڈلی اٹیک ہوا، اور وہ بھی ایک ایسی پولیٹیکل گیدرنگ کے اوپر اٹیک ہوا. تو انتخابات کے لیے ظاہر سی بات ہے ایک بڑی ایکٹیویٹی ہوگی، انتخابی ایکٹیویٹی ہوگی، کیمپین چلے گی، کیمپین کے بعد ووٹنگ ہونی ہے، اور ابھی سیکیورٹی سچویشن آپ کے سامنے ہے کہ حالات کیا چل رہے ہیں. اور اب تو جب پولیٹیکل گیدرنگز کے اوپر اٹیک ہونے لگ جائیں تو سوالیہ نشار اور کھڑا ہو جاتا ہے. ایسے میں انتخابات کو آپ کیسے ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں کہ ہاؤ ول وی ٹیک تھنگس فارورڈ لائک دس؟ صاحب سب سے بڑی بات یہ ہے، سب سے افسوسناک بات ہے کہ اس ملک میں جو ہے سزا جزا نہیں ہے. جب اس ملک میں جس دن سزا جزا ہوگی تو سب کچھ اس ملک کا ٹھیک ہو جائے گا. اب مجھے بتائیں کہ بالکل دہشت گردی کل کا جو افسوسناک واقعہ ہوا ہے جس کو ہم نے آلریڈی کنڈیم کیا ہے، اور بڑا افسوسناک واقعہ ہے کہ پولیٹیکل کنونشن، پولیٹیکل جلسوں میں اس قسم کی چیزیں ہوں. پاکستان پیپلز پارٹی نے بہت سی ایسی چیزیں فیس کی ہیں. ہم نے تو اپنے ورکروں کے، عہدیداروں کی، بلکہ ہم نے اپنی لیڈرشپ کے جنازے اٹھائے ہیں. ہمیں پتہ ہے اس درد کا، ہمیں پتہ ہے اس چیز کا ہمیں احساس ہے کہ کیسے مطلب ہے کہ جنازے اٹھائے جاتے ہیں اور پولیٹیکل ورکر کے. اور آپ کو مطلب ہے کہ فریڈم آف موومنٹ ہی نہ ہو تو آپ کیسے مطلب ہے آپ جلد سے جلوس نہ کر سکیں. ہمیں بھی 2007 کے الیکشنز میں کمپین میں محترمہ بینظیر بھٹو کو شہید کر دیا گیا. 2013 میں ہمیں کہا جاتا تھا کہ آپ گھر سے باہر نہیں نکلیں گے، یہاں پہ خودکش ہونے کا خطرہ ہے، یہاں پہ ٹارگیٹ کلر گھوم رہے ہیں، یہاں پہ یہ ہے، اور ہماری کمپین کو ریسٹرکٹ کرنے کی کوشش کی گئی. اب بات یہ ہے کہ پچھلی حکومت تھی، اس میں جو میرے جو ہے محترمہ بینظیر بھٹو شہید کے قاتلوں کے ساتھ ڈائلاگز ہو رہے تھے. اے پی ایس کے شہداء کے جو ہے جو ہمارے بچے ہیں ان کے قاتلوں کے ساتھ بھی ڈائلاگز ہو رہے تھے. ان کو جو آپ نے
उन लोगों को यहाँ पर सेटल डाउन किया, क्या उस मुल्क में सज़ा जज़ा हुई? आपने उनको कैसे माफ़ कर दिया? आपने किस से इख्तियार लेकर उनको माफ़ किया? और फिर आप कहा जाता था कि जी ये पुरअमन रहेंगे। आज मुझे बताएं कि इस मुल्क में बदअमनी फैली, और अब मैं आज भी अपने सिक्योरिटी फोर्सेस को, अपने पुलिस के नौजवानों को सलाम पेश करता हूँ। पिछले दिनों बाड़ा के पीए कंपाउंड में जिस तरह खुदकुश धमाके को रोका गया, पुलिस की चौकियों पे जो थानों पे जो है खुदकुश लोगों को रोका गया और हमारे पुलिस के नौजवान शहीद हुए, इस तरह मस्जिद के ऊपर ऐसे हुआ, अब कल बाजोड़ में ये हुआ, बलूचिस्तान में ऐसी चीज़ें हो रही हैं। रोज़ पुलिस फोर्सेस पे या सिक्योरिटी फोर्सेस पे जो है, चाहे वो पोलियो टीम हो, चाहे उनकी गाड़ियाँ हों, चाहे जो कुछ भी हो, उन पे हमले हो रहे हैं, वो शहादतें दे रहे हैं इस मुल्क के लिए। लेकिन ये चीज़ें जब ख़राब हुई तो क्यों हुई हैं? जब तक आप बुराई की जड़ में नहीं जाएंगे चीज़ें ठीक नहीं होती हैं। पहले तो बात तो ये है कि इनको किस तहत लाया गया, क्यों माफ़ किया गया, क्यों उनको यहाँ पर लाया गया, किस कानून के तहत और किस मुआहदे के तहत लाया गया? आज वो लोग किधर हैं? आज वो लोग किधर हैं? आज वो लोग नहीं हैं। और सफ़र कौन कर रहा है? आप सफ़र कर रही है, मैं सफ़र कर रहा हूँ, और बाजोड़ के जो शोहदा है वो सफ़र कर रहे हैं, या पुलिस के नौजवान जो शहीद हुए हैं, या सिक्योरिटी फोर्सेस के नौजवान जो शहीद हुए हैं, उनकी फैमिली सफ़र कर रही है। वो तो सफ़र नहीं कर रहे जो बैठे थे और अपने जो है ड्राइंग रूम में बैठ के टाई सूट लगा कर उन्होंने फैसले कर दिए कि जिनको वापस ले आए। राइट, फैसल करीम कुंडी साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी इन द शो। अभी ब्रेक की तरफ जाएंगे, ब्रेक के बाद बात करेंगे। आज एक बड़ी समिट हुई, पाकिस्तान मिनरल समिट, जिसके अंदर बहुत सारे फॉरेन इन्वेस्टर्स मौजूद थे। पाकिस्तान की तकदीर को बदलना है तो पाकिस्तान की मईशत को सही करना होगा। सिक्योरिटी के मामला, सियासत के मामला, बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ के अंदर रुकावट हैं, इनको ख़त्म करना होगा। ब्रेक के बाद बात करेंगे कि हम किस तरीके से इस पोटेंशियल को आगे लेकर जा सकते हैं। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। ब्रेक से पहले सियासत को डिस्कस कर रहे थे, लेकिन अब हम उस टॉपिक को डिस्कस करेंगे जिसके अंदर पाकिस्तान की बका है। पाकिस्तान के माशी मामलात को बेहतर करने के लिए पाकिस्तान के अपने ज़खायर के ऊपर रिलाय करना लाजिम व मलजूम हो चुका है। आज की एक पाकिस्तान मिनरल समिट हुई है जिसके अंदर इंटरनेशनल सतह के ऊपर लोग मौजूद थे। ना सिर्फ वो लोग अटेंड कर रहे थे, बल्कि पाकिस्तान में इन्वेस्ट करने को तैयार नहीं, बल्कि तैयारी पकड़ने के बाद अब यहाँ इस सोच से आए हैं कि मामलात को आगे बढ़ाया जाएगा। सबसे पहले एक क्विक हम लोगों ने डॉक्यूमेंट्री बनाई है आज के हवाले से, वो देख लीजिएगा, उसके बाद फिर विल मूव ऑन। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की तकरीर के बाद चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की तकरीर का वक्त हुआ। खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि ज़रा अपने मुल्क पर नज़र तो डालें कि बर्फ़पोश पहाड़ों से लेकर सहराओं की वसत तक, साहिली पट्टी से लेकर मैदानी इलाकों तक इस सरजमीन में क्या कुछ नहीं है। सूरह रहमान का रेफरेंस देते हुए उन्होंने कहा कि और तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे। उन्होंने कहा कि अगर हमारा ये मुश्तरका अज़्म रहा तो फिर आसमान की बुलंदी हमारी हद और उसकी वसतें हमारी मुंतज़िर हैं। आर्मी चीफ ने मजीद बैरेट गोल्ड के सीईओ और प्रेसिडेंट मार्क ब्रिस्टो और सऊदी माइनिंग मिनिस्टर इंजीनियर खालिद बिन साले और दीगर सरमायाकारों का शुक्रिया अदा किया। इस तकरीब के अंदर बहुत सारे सरमायाकारों ने पाकिस्तान के माइंस एंड मिनरल सेक्टर में अपनी इंटरेस्ट जाहिर किया। इस तकरीब में आए फॉरेन इन्वेस्टर्स पाकिस्तान की जमीन तले छुपे खजाने की खोज लगाने को तैयार हैं। सवाल ये पैदा होता है कि क्या पाकिस्तान की अवाम इस खजाने से मुस्तफीद होने, अपनी माशी सूरत हाल को तब्दील करने और अपने मुल्क में इस्तेहकाम लाने को तैयार है या नहीं? अगर हाँ, तो अब इत्तेहाद के साथ पाकिस्तान की किस्मत बदलने का वक्त हो चुका है। जी, आपने देखा पाकिस्तान का पोटेंशियल कितना ज़्यादा, लेकिन इस पोटेंशियल को अभी तक हम टैप तो नहीं कर पाए। अब लगता है कि हम सही सिमत की तरफ जाने लगे हैं, और ये सिमत हमें बहुत अरसे पहले तयन कर रही थी, लेकिन देर आए दुरुस्त है वाली बात है। ये टॉपिक डिस्कस करने के लिए हमारे साथ जो मेहमानान मौजूद हैं मैं उनका तारुफ करवाऊंगी। मोहम्मद याकूब शाह साहब मौजूद हैं जो कि जाने माने जियोलॉजिस्ट हैं। बहुत शुक्रिया आपने ज्वाइन किया याकूब साहब। डॉक्टर मिर्ज़ा शाहिद बेग साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, ये भी जियोलॉजिस्ट हैं, बहुत शुक्रिया आपने भी ज्वाइन किया। याकूब साहब, सबसे पहले आपसे ही आगाज़ करूँगी। एक तो पाकिस्तान की ज़ेर ज़मीं ख़जाना, दूसरा पाकिस्तान इस मामले में आगे बढ़ने से कासिर रहा, और अब हम लोगों को एक नया आज़म नज़र आया जिसके अंदर पाकिस्तान के ज़ेर ज़मीं ख़जाने को इस्तेमाल किया जाएगा। आपकी नज़र में पाकिस्तान का पोटेंशियल पाकिस्तान की सियासत और सियासी लीडरशिप से कितना ज़्यादा
इंटरट्वाइंड और इंटरकनेक्टेड है? ये बहुत ज़्यादा ही इसका ताल्लुक़ है मैडम, और उसकी वजह ये है कि दुनिया में जहाँ भी माइनिंग हो रही है या जो तरक्की याफ्ता ममालिक है, तो मिनरल सेक्टर के सिलसिले में इनकी प्रोमलगेटेड माइनिंग रूल्स हैं जो बदकिस्मती से हमारे यहाँ नहीं है। और इस सिलसिले में ये काफ़ी अरसे से मैं ये डिमांड कर रहा था, और बल्कि जगह जगह पे मैं लिख भी रहा था। मेरा अफ़गानिस्तान जाने का मुझे इत्तेफाक हुआ है 2-3 साल गुजारने का। वहाँ पे इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के माइनिंग लॉ है, जबकि हमारे यहाँ माइनिंग लॉ नहीं है। अब पोटेंशियल तो हमारे यहाँ बहुत है, ये जो 6 to 9 बिलियन जो बता रहे हैं, इससे ये 3-4 गुना ज़्यादा हो सकता है। अच्छा। लेकिन इसके लिए लेजिस्लेशन चाहिए प्रॉपर, जो कि इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के मुताबिक फ़िलहाल हमारे यहाँ नहीं है। लिहाजा इस तरफ हमें तवज्जो देनी चाहिए ताकि इंटरनेशनल कम्युनिटी का, इंटरनेशनल इन्वेस्टर का हमारे ऊपर एतमाद बहाल हो जाए। अल्लाह के फ़ज़ल से जो रिकॉर्डिक का सियाह दाग हमारे माथे पे लग चुका था, वो अब काफ़ी हद तक बल्कि बिल्कुल कम्प्लीटली धुल गया है। और अब ये मौका है कि इसका हम फ़ायदा उठा लें और अपने घर को दुरुस्त कर लें लेजिस्लेशन के लिहाज से, कि हम साउंड लेजिस्लेशन दे दें अकॉर्डिंग टू द इंटरनेशनल स्टैंडर्ड। राइट। अच्छा, ये पॉलिसी मेकिंग हमारा ऑफ कोर्स इशू रहा है। वो रेकोडेक की बात की याकूब साहब आपने, उसने भी ऑब्वियसली पाकिस्तान की तरफ इन्वेस्टर को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम दिया। लेकिन अब ये पाकिस्तान मिनरल समिट हुई है, डॉक्टर मिर्ज़ा शाहिद बेग साहब, आपकी नज़र में क्या ये स्टेप इन द राइट डायरेक्शन है, या ये पाकिस्तान को हिस्टोरिकली ये पाकिस्तान का टर्निंग पॉइंट है, या हमने बहुत ज़्यादा होप्स अटैच कर ली? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे हमें पता है कि पाकिस्तान जो है इसके जो रिसोर्सेज हैं वो काफ़ी हैं। तो पाकिस्तान के रिसोर्सेज को बेसिकली प्रॉपर जो है वो यूटिलाइज नहीं किया गया है। तो समिट्स जो हैं ये एक अच्छा रुख है इन रिसोर्सेज को इस्तेमाल करने का। मगर इसमें यह है कि जो हमारी मिनरल पॉलिसीज़ हैं वो 47 से लेके इस वक्त तक जो है वो कोई प्रॉपर नहीं है। तो हमें जो है एक ऐसा प्लान जो है वो तैयार करना चाहिए कि जिसके ज़रिए जो है हम अपने रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट करें और दुनिया को जो है वो उसको अट्रैक्ट करें, और ऐसी पॉलिसीज़ जो है वो अपनाएं कि जिसमें हमें भी फ़ायदा हो। सिर्फ ये नहीं है कि हमने रिसोर्सेज को जो है वो दुनिया को बेचना है, हमने रिसोर्सेज को जो है वो बेचना भी है और अपने पे खर्च भी करना है, ताकि उन रिसोर्सेज से जो है हमारी टेक्नोलॉजी जो है, हमारा फाइनेंस जो है वो बढ़े। राइट। तो अच्छा डॉक्टर साहब, पाकिस्तान आप पॉलिसीज़ की बात कर रहे हैं, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान की ज़मीन में कितना पोटेंशियल है पाकिस्तान, क्योंकि कर्ज़े अभी तो हमें 1-2 बिलियन डॉलर के लिए इधर उधर मारे फिरते हैं। पाकिस्तान की ज़मीन में कितना पोटेंशियल है पाकिस्तान को आगे लेकर जाने का? क्योंकि मसला ये है कि ख़जाना तो अल्लाह ताला ने हमें दे दिया, लेकिन हमने उसको ख़जाने को यूटिलाइज़ कैसे करना है वो एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। पाकिस्तान की ज़मीन क्या पाकिस्तान की इकॉनमी को खुद थ्राइव करने में अलाउ करेगी? हाँ, क्यों नहीं। देखें, बात यह है कि पाकिस्तान में जो है रिसोर्सेज तो मौजूद हैं। अब इन रिसोर्सेज की जो एक्सप्लॉयटेशन है उसके लिए हमें चाहिए पैसा। तो पैसा जो है वो हम जो है अट्रैक्ट कर सकते हैं अगर हम अपने जो दोस्त मुल्क हैं जो टेक्नोलॉजी में आगे हैं, जैसे चाइना है। ठीक हो गया, सही। डॉक्टर साहब, मुझे ब्रेक की तरफ जाना है, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, उसके बाद फिर प्रोग्राम को कंटिन्यू करेंगे।
वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे पाकिस्तान के माइंस एंड मिनरल्स पोटेंशियल के हवाले से। मोहम्मद याकूब शाह साहब, आपने प्रैक्टिकली पाकिस्तान की सरजमीन को छाना है कि किधर किधर पाकिस्तान में पोटेंशियल है, किधर नहीं है। अब बलूचिस्तान और KPK के इलाके हैं जो बेसिकली इस हवाले से बड़े माला माल हैं, और वहाँ दहशतगर्दी की लहर भी गाहे बगाहे चलती रहती है अनफॉर्चुनेटली। पाकिस्तान के इम्पोर्ट्स मिनरल्स के 4,770 मिलियन डॉलर्स के हैं, और चाइना के इंपोर्ट्स और इंडिया के इंपोर्ट्स कई ज़्यादा हैं। इसी तरीके से एक्सपोर्ट्स के अंदर तो और भी ज़्यादा एक्सपोनेंशियल डिफरेंस है, यानी हमारे इंपोर्ट्स माइंस एंड मिनरल्स के ज़्यादा है और एक्सपोर्ट कम है। एक्सपोर्ट हमारे हैं सिर्फ और सिर्फ 1,179 मिलियन डॉलर्स, और चाइना के हैं जी 1,78,308 मिलियन डॉलर। ज़मीन आसमान का फ़र्क है। पाकिस्तान की ज़मीन भी बिल्कुल भी बंजर नहीं है इस हवाले से, माइंस एंड मिनरल्स के हवाले से, लेकिन क्यों और किस तरह से हम 75 साल पीछे रह गए इस तमाम सूरत हाल में? इसके एक मैं थोड़ी सी छोटी सी ब्रीफ आपको दे दूं कि पाकिस्तान का जितना भी पहाड़ी इलाका है, शुमाली इलाका जात JNEGB गिलगित बल्तिस्तान जो पूरा एक 75,000 स्क्वायर किलोमीटर एरिया पे मुहित है, उसके बाद KP आता है, उसके बाद हमारा एक्स ट्राइबल बेल्ट आता है, उसके बाद फिर बलूचिस्तान। तो इसमें मिनरल पोटेंशियल की अगर बात करें तो सबसे पहले तो ये मैं अर्ज़ करूं कि सारी दुनिया में, पूरे ग्लोब में एक मिनरल के लिए एक मखसूस जियोलॉजिकल एनवायरनमेंट होता है, यानी एक मिनरल एक मखसूस एनवायरनमेंट में पाया जाता है। अब यहाँ पे हमारे सारे जितने भी इलाके हैं, इसमें सारी मिनरल के लिए सारे जियोलॉजिकल एनवायरनमेंट्स बैक वक्त इकट्ठे पाए जाते हैं। और वो ये है कि अल्लाह ताला ने हमें बड़ा यूनिक जियोलॉजिकल सेटअप दिया है, जिसको हम अपनी ज़बान में आइलैंड आर्क बोलते हैं, उसके बाद हम इंडियन प्लेट कहते हैं या यूरेशियन प्लेट बोलते हैं। और टेक्निकलिटी में ज़्यादा मैं नहीं जाऊँगा, लेकिन जहाँ तक पोटेंशियल की बात है तो आपने तो पॉइंट आउट जैसे आपने पहले कर दिया है कि मेटेलिक है, नॉन मेटेलिक है, और इसके बाद जो है ना इंडस्ट्रियल मिनरल है। एक बहुत ज़रूरी चीज़ आप भूल गई हैं, मिस कर गई है, वो है हमारे यहाँ रेयर अर्थ मेटल्स मिनरल्स, जिसको हम उर्दू में कहेंगे कमियाब धात हैं। इसका यूँ है कि 1996 में चाइना के चेयरमैन ने कहा था कि जी ये फ्यूचर की एनर्जी के सीड्स ऑफ एनर्जी हैं। तो उन्होंने जो 2 साल में इतना, 3 साल में इतना उसको डेवलप किया कि आजकल 97% ऑफ सप्लाई जो है ना रेयर अर्थ की चाइना से हो रही है। सिर्फ हमारी GB एरिया में हमने तकरीबन कोई 10-12 साल, मैंने ख़ुद उसमें प्रोजेक्ट का हिस्सा रहा हूँ, कोई हज़ारों के करीब हमारे पास टारगेट्स डेवलप हुए हैं, सिर्फ गोल्ड के, प्लेटिनम के, कापर के, सिल्वर के, कोबाल्ट के, लेड, जिंक, निकल के। तो इन चीज़ें ये जो हमें बता रहे हैं ना 9 ट्रिलियन डॉलर्स, ये इससे कहीं ज़्यादा, ये कई चंद ज़्यादा ये हो सकते हैं। लेकिन ये है कि अब हमें डेवलपमेंट पे और इस पे तवज्जो देनी चाहिए। अब जैसे FWO ने रिसेंटली 2 साल से जो है ना डेवलपमेंट पे वो किया, और वज़ीरिस्तान में जो है ना वो ब्रेक थ्रू पे आ गए, उन्होंने ब्रेक थ्रू किए, मतलब इम्पोर्ट भी शुरू किया, बेनिफिशिएशन भी शुरू किए और अपग्रेडेशन उनमें से एक प्रोजेक्ट पे अभी मैं नॉर्थ वज़ीरिस्तान से होकर आई हूँ याकूब साहब, इंडीड वर्क इज़ बीइंग डन। लेकिन डॉक्टर मिर्ज़ा शाहिद बेग साहब, आपकी नज़र में किन पोटेंशियल्स को इस टाइम पर और किन एरियाज़ में कौन से मेटल्स की तरफ और कौन से मिनरल्स की तरफ हम लोगों को फोकस कर रहे होना चाहिए? जिस तरह याकूब साहब ने फरमाया कि हमें रेयर अर्थ मेटल्स की तरफ भी फोकस कर रहे होना चाहिए, आपकी नज़र में हमें किस तरफ फोकस कर रहे होना चाहिए? देखें, इस वक्त तक जो एक्सप्लोरेशन हुई है वो पाकिस्तान में, बलूचिस्तान में, फिर फाटा में, फिर नदन एरिया में, फिर कश्मीर में। तो इन एरियाज़ में जो आपका जो वेस्टर्न मार्जिन है पाकिस्तान का, उसमें तो मेटालिक मिनरल्स जो हैं वो जैसे जॉर्जस साहब ने बताया है कि इसमें जो है आपके सल्फाइड मिनरलाइजेशन जो है वो मौजूद है, जिसमें कापर है, फिर गोल्ड है, सिल्वर है। उस पे तो गवर्नमेंट जो है ऑलरेडी जो रेकोडेक है उस पे उन्होंने जो है वो ठेका दिया हुआ है, उस पे वो काम कर रहे हैं।
تو یہ جو سلفائڈ منرلائزیشن ہے یہ آپ کا جو فاٹا کا ایریا ہے نارتھ وزیرستان، اس میں میں نے خود بھی کام کیا ہے، وہاں پہ بھی سلفائڈس جو ہے موجود ہیں، کاپر موجود ہے، تو دوسرے سلفائڈ منرلائزیشنز بھی موجود ہیں۔ پھر اسی طرح ہم نے کام کیا ہے ادھر نارتھ میں، یہ جو آپ کا گلگت کا ایریا ہے، چیپرسن کا ایریا ہے، اس میں سلفائڈس ڈاکومنٹ کیے ہیں ہم نے۔ تو یہ ایریا جو ہے آپ کے کاپر اور مولی جو ہے اور گولڈ اور سلور کے کو ٹارگٹ کرنے کی ضرورت ہے، یہاں پہ ایکسپلوریشن ہو سکتی ہے۔ صحیح۔ پھر یہ ہے کہ جو آپ کے ایریاز ہیں، یہ جو پنجاب کے ایریاز ہیں، سندھ کے ایریا ہے، یہ جو آپ کا این ڈبلیو ایف پی کا ایریا ہے، جی اس میں آئل گیس پہ جو ہے توجہ دی جانی چاہیے۔ اس میں جو ہے آپ کو ہیلپ جو ہے چائنا سے لینی چاہیے۔ دیکھیں جو آپ کا افغانستان ہے وہ طالبان نے چائنیز کے ساتھ کنٹیکٹ کر کے تو وہاں سے وہ آئل گیس نکالنی شروع کر دی انہوں نے۔ پھر اسی طرح جو ہے وہاں پہ جو ہے آپ یہ جو ڈیفرنٹ منرلز ہیں، جیم سٹونز ہیں، ان کی طرف بھی دھیان دے سکتے ہیں۔ ایبسلیوٹلی ڈاکٹر مرزا شاہد بیگ صاحب، تھینک یو ویری مچ۔ وقت ختم ہو گیا ہے، وی وڈ ہیو کنٹینیوڈ دس بٹ تھینک یو ویری مچ۔ محمد یعقوب شاہ صاحب بہت شکریہ، آپ نے ہمیں جوائن کیا، اٹس اے پلیزر ہیونگ یو ایز ویل۔ ایک بات تو طے ہے کہ پاکستان کا پوٹینشیل بہت زیادہ ہے، لیکن یاد رکھیے کہ اس پوٹینشیل کو ہم پڑے رہنے دے سکتے ہیں اور دوسروں کو ایکسپلوئٹ کرنے کی اجازت دے سکتے ہیں، جس طریقے سے افریقہ کے اندر ہوا کہ افریقہ کی زمین کو بھی اللہ تعالیٰ نے مالا مال کیا ہے، لیکن وہاں سے پھر برٹشرز آئے، برٹشرز نے لوٹ مار کی، وہاں کا سونا، وہاں کے بہت سارے منرلز چوری کر کے لے گئے۔ اس ٹائم پر یہ یاد رکھیے کہ پاکستان کے اوپر جو اسپیشلی سیکیورٹی کے حوالے سے اٹیکس ہو رہے ہیں، بالخصوص ان ایریاز کے اندر جو پاکستان کی ترقی کا باعث بن سکتے ہیں، کے پی کے ہو گیا، بلوچستان ہو گیا، گلگت بلتستان کے اوپر نظریں جمائے بیٹھا ہے انڈیا، وہ صرف اسی لیے ہے تاکہ پاکستان ترقی نہ کر سکے۔ اسی لیے ہم نے یہ ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ ہم نے یکجہتی کے ساتھ آگے بڑھنا ہے یا اپنے دشمن کو اپنی ڈویژنز کا فائدہ اٹھانے دینا ہے۔ یہ لمحہ فکری ہے ساری عوام کے لیے، سب پولیٹیکل پارٹیز کے لیے، کیا اس کو سمجھا جائے گا یا نہیں سمجھا جائے گا، دس از این امپورٹنٹ فیکٹر۔ اسی کے ساتھ انیکا نثار کو اجازت دیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے، اللہ حافظ۔